बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सैयदा रूबी रज़ी के चैनल में आप सबको खुश आमदीद। नाज़रीन कराम, अगर आपने अभी तक हज़रत उमर के वाक़ये का पहला हिस्सा नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है, आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। शुक्रिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दरवाज़ा खोल दो। उमर अंदर दाखिल हुए तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके कपड़ों को पकड़कर अपनी तरफ खींचा और इरशाद फरमाया, उमर, क्या तुम उस वक्त तक बाज नहीं आओगे जब तक अल्लाह ताला तुम पर भी वैसे ही ज़िल्लत और रुसवाई और इबरतनाक सज़ा नाजिल ना फरमा दे जैसी वलीद बिन मुगीरा पर नाजिल हुई थी। फिर फरमाया, या अल्लाह, ये उमर बिन खत्ताब है। या अल्लाह, इस्लाम को उमर बिन खत्ताब के ज़रिए क़ुव्वत व इज़्ज़त अता फरमा। उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बेइख्तियार बा आवाज़ बुलंद कहा, अशहदु ला इलाहा व अशहदु अन्ना मुहम्मद अब्दुहु व रसूलुहु। ये सुनकर मुसलमानों ने इतनी ज़ोर से तकबीर कही कि उससे मस्जिद हराम और चुनाव पर मौजूद लोगों ने भी सुना। अब अल्लाह ताला के रसूल ने उनकी इस्तकामत के लिए दुआएं फरमाई। उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के इस्लाम लाने से कुफ्र की सफ़ों में कहराम मच गया। मुसलमानों को इज़्ज़त और तौक़ीर मिली, इस्लाम की शान और शौकत में इजाफा हुआ। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहा करते थे, जब से उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इस्लाम कबूल किया है, हम मुसलसल इज़्ज़त और तौक़ीर के साथ रहें। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि जब मैंने इस्लाम कबूल किया तो दिल में सोचा कि अल्लाह के रसूल का सबसे बड़ा दुश्मन कौन है। सोचा और गौर किया तो दिल ने कहा कि वो अबू जहल है। मैं फ़ौरन उसके घर गया, दरवाज़ा खटखटाया और बाहर आया। मुझे देखकर कहने लगा, मरहबा, कैसे आना हुआ। मैंने कहा कि मैं तुम्हें ये बताने आया हूँ कि मैं अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान ला चुका हूँ और जो कुछ लेकर आए हैं उसकी तस्दीक कर चुका हूँ। जब उसने ये सुना तो तेश में आ गया और ये कहकर ज़ोर से दरवाज़ा बंद कर दिया कि खुदा तेरा बुरा करे और जो कुछ तू लेकर आया है उसका भी बुरा करे। अब उनका रुख जमील बिन मामिर जमई के घर की तरफ था। ये शख्स प्रोपेगंडे का माहिर था, किसी खबर को फैलाने में उसका कोई सानी ना था। पूरे कुरैश में किसी बात का ढोल पीटने में सबसे आगे था। उसे हज़रत उमर ने बताया कि मैं मुसलमान हो गया हूँ तो जमील ने यह सुनते ही नहायत बुलंद आवाज़ से चीख कर कहा कि खत्ताब का बेटा सभी यानी बेदीन हो गया है। ऐलान करता जा रहा था और हज़रत उमर उसके पीछे पीछे ये कहते जा रहे थे कि ये झूठ कह रहा है, मैं मुसलमान हो गया हूँ। कुरैश के लिए ये खबर किसी धमाके से कम ना थी। वो इकट्ठे हो गए और उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर टूट पड़े। मारपीट शुरू हो गई। लोग उनको मार रहे थे और वो लोगों को मार रहे थे। ये मारपीट लड़ाई झगड़ा जारी रहा हत्ता कि सूरज सर पर आ गया और हज़रत उमर फ़ारूक थक कर बैठ गए। इस्लाम लाने के कुछ ही देर बाद हज़रत उमर फ़ारूक अल्लाह के रसूल के रूबरू बैठे गुफ्तगू कर रहे थे। ए अल्लाह के रसूल, क्या हम हक पर नहीं हैं, चाहे ज़िंदा रहें या मरें? इरशाद फरमाया, क्यों नहीं, उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, तुम लोग हक पर हो, चाहे ज़िंदा रहो या मौत से हमकिनार हो जाओ। हज़रत उमर फ़ारूक कहने लगे, तो फिर ए अल्लाह के रसूल, छुपना कैसा? उस ज़ात की कसम जिसने आपको हक के साथ माबूस फरमाया है, हम ज़रूर बाहर निकलेंगे। चुनाचे मुसलमान दो सफ़ों में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बाहर निकले। एक सफ़ में हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे और दूसरे सफ़ में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे। ये लोग मस्जिद हराम में दाखिल हुए। जब कुरैश ने हज़रत उमर और हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को देखा तो उनके दिलों पर ऐसी चोट पड़ी कि अब से पहले कभी नहीं पड़ी थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस दिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का लक़ब फ़ारूक रख दिया। बकौल अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की इस्लाम कबूल करने से पहले हम बैतुल्लाह के पास नमाज पढ़ने से कासिर थे। हज़रत सोहैब रूमी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इस्लाम कबूल किया तो इस्लाम पर्दे से बाहर आ गया, उसकी एलानिया दावत दी गई। हम हल्के लगाकर बैतुल्लाह के गिर्द बैठते थे, बैतुल्लाह का तवाफ़ करते, जिसने हम पर सख्ती की उससे इंतकाम लेते और उसके बाद मज़ालिम का जवाब भी देते। मुसलमानों की बारी अक्सरियत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म और इजाज़त से मदीने की तरफ हिजरत कर रही थी। ये लोग कुरैश से छुप छुपा कर जा रहे थे। हालात ही ऐसे थे और हिकमत का तकाजा भी था।
کون قریش کی مخالفت مول لیتا، مگر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان ہی نرالی تھی۔ جب انہوں نے ہجرت کا ارادہ کیا تو بیت اللہ شریف میں تشریف لائے، طواف کیا، مقام ابراہیم پر نفل ادا کیے۔ قریش کے اکابر حلقے بنائے صحن میں بیٹھے تھے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو مخاطب کر کر چیلنج دیا، جو چاہتا ہے کہ اگر اس کی ماں اسے گم پائے، جو اپنے بچے یتیم اور بیوی کو بیوہ کرنا چاہتا ہے، تو وہ مجھ سے اس وادی کے پیچھے ملے۔ اس چیلنج کے باوجود قریش میں سے کسی مائی کے لال کو ان کا پیچھا کرنے کی جرت نہ ہوئی۔ اس طرح حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہجرت کر کے مدینہ طیبہ پہنچ گئے۔ ان کی زندگی کے بے شمار روشن پہلو ہیں۔ ایک مرتبہ اللہ کے رسول نے نماز فجر کے بعد صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، میں نے رات ایک خواب دیکھا کہ ایک بہت بڑا کھیت ہے، اس میں طرح طرح کے پھل اور سبزیاں اگی ہوئی ہیں۔ اس کھیت کو پانی کی ضرورت ہے کہ کوئی آئے اور کھیت کو پانی سے سیراب کرے۔ میں نے دیکھا کہ ابو بکر آئے، آپ نے کنویں سے پانی کے ڈول نکال کر کھیت میں ڈالنے شروع کیے تاکہ کھیت کو سیراب کیا جائے۔ ڈول بہت بڑا تھا اور آپ اس کو نکالنے میں دقت محسوس کر رہے تھے۔ پھر ابو بکر نے اپنی بساط کی حد تک کنویں سے پانی نکالا اور کھیت میں ڈالا، مگر کھیت سیراب نہیں ہوا۔ پھر عمر آئے، میں نے دیکھا کہ وہ اتنی تیزی سے پانی نکال رہے ہیں جیسے انہیں پانی نکالنے میں کوئی دقت ہی نہیں ہو رہی۔ میں نے زندگی بھر کنویں سے اس قدر تیزی سے پانی نکالتے ہوئے کسی کو نہیں دیکھا۔ اتنے تیزی سے پانی نکال رہے ہیں کہ کھیت پانی سے بھر گیا، لیکن عمر کے ڈول نکالنے میں کوئی کمی نہیں آئی، بلکہ پانی کھیت کے منڈیریوں سے باہر چھلکنے لگا۔ اس کے بعد میری آنکھ کھل گئی۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا اللہ کے رسول، اس کی تعبیر بھی بتا دیجیے۔ ارشاد ہوا، اس کی تعبیر یہ ہے کہ عمر میرے دین کو دنیا کے کناروں تک پہنچائیں گے اور اس میں کوئی کمزوری، قوت میں کوئی کمی اور دین کی خدمت میں کوئی نقص پیدا نہیں ہوگا۔ ابو بکر بھی دین کی خدمت کریں گے، مگر تھوڑے وقت کے لیے۔ دین اگر پھیلے گا تو میرے عمر فاروق کے دور میں پھیلے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ خواب اور پیشن گوئی اس طرح پوری ہوئی کہ عہد فاروقی میں دو سپر پاورز روم اور ایران دم توڑ گئی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہجرت کے بعد ساری زندگی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ مدینہ میں گزاری۔ آپ نے تمام غزوات میں شرکت فرمائی۔ وہ بڑے صحابہ رائے بلند نظر اور اعلیٰ ہمت تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بھی بے حد محبت کرنے والے تھے۔ غزوہ بدر کے بعد قیدیوں کے مسئلے میں جب ان سے رائے طلب کی گئی تو ان کی رائے حضرت ابو بکر صدیق کے برعکس تھی۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مشورہ یہ تھا کہ کفار سے فدیہ لے کر انہیں چھوڑ دیا جائے، مگر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، واللہ میری وہ رائے نہیں جو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے۔ میری رائے یہ ہے کہ آپ فلاں کو، جو میرا قریبی رشتہ دار ہے، میرے حوالے کرے تاکہ میں اس کی گردن مار دوں۔ عقیل بن ابی طالب کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کرے تاکہ وہ اس کی گردن مار دے، اور عباس جو حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھائی ہے، اسے حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کرے تاکہ وہ اس کی گردن مار دے، یہاں تک کہ اللہ کو معلوم ہو جائے کہ ہمارے دلوں میں مشرکین کے لیے کوئی نرم گوشہ نہیں۔ قرآن کریم کی سورہ انفال میں اللہ رب العزت نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات کی تائید فرمائی۔ سیرت کی کتابوں اور تفسیروں میں یہ واقعہ تفصیل سے موجود ہے۔ غزوہ احد میں بھی انہوں نے شرکت کی۔ وہ ان جانباز صحابہ میں سے تھے جو اللہ کے رسول کے ساتھ ثابت قدم رہے۔ جنگ کے آخر میں جب مشرکین نے واپسی کی تیاریاں مکمل کر لی تو ابو سفیان جبل احد پر نمودار ہوئے اور بآواز بلند بولا کہ تم میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ لوگوں نے کوئی جواب نہ دیا۔ اس نے پھر پوچھا، کیا تم میں ابو قحافہ کا بیٹے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں؟ لوگوں نے پھر کوئی جواب نہ دیا۔ اس نے پھر سوال کیا کہ کیا تم میں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں؟ لوگوں نے اس مرتبہ بھی کوئی جواب نہ دیا، کیونکہ اللہ کے رسول نے جواب دینے سے منع فرمایا تھا۔ ابو سفیان نے ان تینوں کے سوا کسی اور کے متعلق نہ پوچھا، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ اسلام کا قیام انہی تینوں کے ذریعے ہے۔ جب اسے کوئی جواب نہ ملا تو اس نے کہا، چلو ان تینوں سے چھٹی ملی۔ یہ سن کر
پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے قابو ہو گئے اور بولے اے اللہ کے دشمن، جن کا تو نے نام لیا ہے وہ سب زندہ ہیں اور ابھی اللہ نے تیری رسوائی کا سامان باقی رکھا ہے۔